अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मोहम्मद इम्तियाज़ शफीक है। आज हम रिसर्च जर्नल में पब्लिश करने के बारे में बात करेंगे और ये जानने की कोशिश करेंगे कि रिसर्च जर्नल में पब्लिश करने की क्या अहमियत है और इसके एसोसिएटेड बेनिफिट क्या हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि पब्लिश करने के डिक्शनरी मानी क्या है। पब्लिश का मतलब है टू प्रोड्यूस और टू रिलीज़ फॉर डिस्ट्रीब्यूशन। इसका हम ये मतलब ले सकते हैं कि जो हमारी रिसर्च की फाइंडिंग हो या जो भी हमारे रिजल्ट्स हों, उसको हम रेलेवेंट जो लोग हैं, यानी वो लोग जिनका उस रिसर्च में या उस इंफॉर्मेशन में इंटरेस्ट है, उनके साथ शेयर करें, उनको डिस्ट्रीब्यूट करें। यूनिवर्सिटीज़ के अंदर जब हम रिसर्च करते हैं तो हमारा रिसर्च का जो प्रोसेस है वो बेसिकली आइडियाज़ की जनरेशन से स्टार्ट होता है। आइडियाज़ को जनरेट करने के बाद हम उस आइडियाज़ के ऊपर कुछ क्वेश्चंस बिल्ड करते हैं, कुछ प्रॉब्लम्स ढूंढते हैं, फिर उन प्रॉब्लम्स पे कुछ क्वेश्चंस बनाते हैं और फिर उन क्वेश्चंस को एड्रेस करने के लिए या उन क्वेश्चंस के सॉल्यूशन फाइंड करने के लिए हम रिसर्च करते हैं। जब हम अपनी रिसर्च कर चुके होते हैं या रिसर्च में से जो इन्फॉर्मेशन अखज़ करना चाहते हैं वो इन्फॉर्मेशन ले चुके होते हैं, हमारे पास जो डाटा आ जाता है उस डाटे को हम एक प्रॉपर फॉर्मेट में राइट करते हैं, उसका एक राइटअप बनाते हैं और फिर उस राइटअप को अल्टीमेटली या इवेंचुअली हम पब्लिश करने के लिए किसी जर्नल में भेजते हैं। हमारी रिसर्च के रिज़ल्ट आने के बाद उनको पब्लिश करना क्यों ज़रूरी है, इसको समझने के लिए हम एक कहावत देखते हैं। वो ये कहावत ये है कि पब्लिश और पेरिश। इसका मतलब यह है कि हम जब आइडियाज़ अपने आते हैं, अगर तो उन आइडियाज़ को हम आगे रिसर्च में नहीं लेके जाएंगे तो इसका मतलब है उन आइडियाज़ की वहीं पे डेथ हो जाएगी। इसी तरीके से अगर हमारे पास रिसर्च आता है और रिसर्च के करने के बाद अगर उसको हम प्रॉपर राइटअप पे नहीं लेके जाएंगे तो वो रिसर्च जो हो बेमकसद है। इसी तरीके से अगर हमारी राइटिंग है और वो राइटिंग सिर्फ हमारे अपने तक महदूद है और उसको हमने अपनी कम्युनिटी में या अपनी जो हल्का अहबाब हैं या अपने कुलीग्स जो हैं या वो लोग जिनका इस सब्जेक्ट में इंटरेस्ट है उनके साथ शेयर नहीं किया, यानी पब्लिश नहीं किया, तो इसका मतलब ये है कि हमने जो सारी एक्टिविटी की इसका कोई फ़ायदा नहीं है। इसीलिए वेस्ट के अंदर ये कहावत है या ये नारा है कि पब्लिश और पेरिश, यानी कि वहाँ पे इस चीज़ पे एम्फसिस किया जाता है कि अगर आपने कोई काम किया है तो उस काम को डिस्ट्रीब्यूट करें, उस काम को शेयर करें, उसकी इन्फॉर्मेशन जो है वो सबको बताएं ताकि उससे हमें नॉलेज क्रिएशन और नॉलेज शेयरिंग का मौका मिल सके। अब हम देखते हैं कि रिसर्च को पब्लिश करने के क्या फ़ायदे हैं। सबसे पहला फ़ायदा तो है डिस्कवरेबिलिटी ऑफ योर वर्क, यानी कि आपका जो काम है वो डिस्कवरेबल होगा अमंग दी सर्कल, जो कि इमीडिएट सर्कल होगा आपका, आपकी कॉन्टैक्ट्स हैं, आपके कुलीग्स हैं या आपके सब्जेक्ट एरिया के लोग हैं। जर्नल जो हैं उनमें जब हम अपना काम पब्लिश करते हैं तो वो डिस्कवरेबल होता है और वो जो भी इंटरेस्टेड लोग होंगे उन तक वो पहुंच जाता है, क्योंकि इन जर्नल जो हैं इनके अपने डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क होते हैं। ये जर्नल जो हैं लाइब्रेरियों में जाते हैं, डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशंस ने इन जर्नल की सब्सक्रिप्शन ले रखी होती है। दूसरा फ़ायदा है कंट्रीब्यूटिंग टू द रिकॉर्ड्स ऑफ रिसर्च इन द फील्ड। बेसिकली यूनिवर्सिटियों का काम जो है वो क्रिएशन ऑफ नॉलेज है। यूनिवर्सिटियों के अंदर जब हम रिसर्च करते हैं तो हमारा जो प्राइम ऑब्जेक्टिव या मेन एम या मेन फोकस जो होता है वो क्रिएशन ऑफ न्यू नॉलेज है, ताकि जो प्रॉब्लम्स हैं जो हम देखते हैं इर्द गिर्द इश्यूज़ हैं डिफरेंट, उनको एड्रेस किया जाए और उनका कोई ना कोई सलूशन फाइंड किया जाए। और वो जो सलूशन है वो बेसिकली दैट लीड टुवर्ड द क्रिएशन ऑफ न्यू नॉलेज। सो बेसिकली जब जर्नल्स में हम अपना रिसर्च को पब्लिश करते हैं तो हम जो एग्जिस्टिंग बॉडी ऑफ नॉलेज है उसको इन्हेंस कर रहे होते हैं, वी आर क्रिएटिंग द न्यू नॉलेज। इसके अलावा ये जो जर्नल्स हैं ये क्रिएशन ऑफ न्यू नॉलेज या जो हमारी रिसर्च है उसको मुस्तकिल बुनियादों पर महफूज भी रखते हैं। रिसर्च जर्नल्स में पब्लिश करने का एक इंतहाई अहम फ़ायदा जो है वो पीयर रिव्यू है, यानी जब हम अपनी रिसर्च को पब्लिश करते हैं, अपनी रिसर्च को अपने कुलीग्स के साथ या अपने एरियाज़ के एक्सपर्ट्स के साथ शेयर करते हैं तो इट एक्ट एज ए क्वालिटी कंट्रोल मैकेनिज़्म, क्योंकि
دیکھیں جب ہم اپنا کام کر رہے ہوتے ہیں تو اس وقت ہمارا فوکس اپنے کام کی طرف ہوتا ہے، ہماری اپنی پرائرٹیز ہوتی ہیں، ہم کوئی ایک خاص میتھڈولوجی اڈاپٹ کرتے ہیں اپنی ریسرچ کو کرنے کے لیے۔ جب ہم اپنے کام کو دوسروں کے ساتھ شیئر کرتے ہیں، سبجیکٹ کے ایکسپرٹس کے ساتھ شیئر کرتے ہیں، تو پھر جب پیئر ریویو کا پروسیس ہوتا ہے تو ہمیں فیڈ بیک آتا ہے کہ ہم کہاں پہ اچھا کام کر رہے ہیں، کہاں پہ ہماری غلطیاں ہیں، کہاں پہ ہمیں مزید بہتر کرنے کی گنجائش ہے، اور کس طریقے سے اوورآل یہ جو کریشن آف نیو نالج کا فینومینا ہے یا ریسرچ کا فینومینا ہے یا پرابلم سالونگ ہے، اس کو ہم کس طریقے سے بہتر کر سکتے ہیں اور کتنا امپروو کر سکتے ہیں۔ ریسرچ جرنلز میں پبلش کرنے کا ایک فائدہ یہ بھی ہے کہ ہم اپنی فائنڈنگز کو یا اپنے ریزلٹس کو بیانڈ دی اکیڈیمک سرکلز بھی ڈسیمینیٹ کر رہے ہوتے ہیں۔ مثلاً مختلف انڈسٹریز ہیں، مختلف ادارے ہیں جو کہ ہماری ریسرچ سے بینیفٹ لے سکتے ہیں، وہ ان ریسرچ جرنلز کو ایکسیس کر سکتے ہیں، وہاں سے انفارمیشن کو یا ان ریزلٹس سے جو بھی فوائد ان کو مل سکتے ہیں یا جو بھی نالج انہیں چاہیے ہوتا ہے وہ لے سکتے ہیں۔ آپ کی ریسرچ پبلیکیشنز کا مختلف فنڈنگ ایجنسیز سے ریسرچ فنڈنگ لیتے وقت بھی ایک امپیکٹ ہوتا ہے، کیونکہ بہت ساری فنڈنگ ایجنسیز جو ہیں وہ ایک معیار طے کرتی ہیں کہ اگر کسی ریسرچرز کی ایک خاص تعداد میں پبلیکیشنز ہوں گی اور ایک خاص معیار پہ پبلیکیشنز ہوں گی تو وہ اس کی ریسرچ کو فنڈ کریں گے۔ تو اس لیے ریسرچ جرنلز کو میں پبلش کرنے کا ایک یہ بھی فائدہ ہے کہ یہ ہمیں اس سلسلے میں مدد دیتا ہے کہ ہم مختلف فنڈنگ ایجنسیز کو اپروچ کر سکیں اور اپنے نئے ریسرچ پروجیکٹ یا ہمارے ایگزسٹنگ پروجیکٹس ان کے لیے فنڈنگ لے سکیں۔ ہماری پبلیکیشنز کا ہمارے کیریئر ایڈوانسمنٹ میں بڑا امپورٹنٹ رول ہے۔ مختلف اداروں اور یونیورسٹیوں میں خاص طور پہ جو ریسرچ یا تحقیقی ادارے ہیں ان میں ریسرچ پبلیکیشنز کو آپ کی ترقی یا کیریئر ایڈوانسمنٹ کے ساتھ ایسوسیٹ کیا جاتا ہے۔ جیسا کہ ہم پاکستان میں دیکھتے ہیں کہ مختلف یونیورسٹیز میں جو اکیڈیمک پوزیشنز ہیں وہاں پہ ڈیفرنٹ عہدے ہیں، جیسے لیکچرر ہے، اسسٹنٹ پروفیسر ہے، ایسوسیٹ پروفیسر اور پروفیسر ہے، اور ایک عہدے سے دوسرے عہدے میں ترقی کرنے کے لیے ایک خاص معیار ہے پبلیکیشنز کا جو کہ آپ کو پورا کرنا پڑتا ہے۔ مثلاً اگر آپ ایسوسیٹ پروفیسر کی پوسٹ پہ اپلائی کرتے ہیں یا انٹرسٹڈ ہیں کہ پاکستان میں کسی یونیورسٹی میں آپ ایسوسیٹ پروفیسر کی پوزیشن کے لیے ایلیجیبل ہو جائیں، وہاں پہ اپلائی کریں، تو آپ کو ایٹ لیسٹ منیمم جو ہے وہ 10 پبلیکیشنز جو ہیں وہ کرنی پڑیں گی کہ اچھے ریسرچ جرنلز میں، معیاری ریسرچ جرنلز میں جو کہ ہائر ایجوکیشن کمیشن سے ریکگنائز ہوں۔ اس کے علاوہ ہم دیکھتے ہیں کہ جو ریسرچ پبلشنگ ہے یا جو پبلیکیشن ہم کرتے ہیں اپنے ریزلٹس کی، اپنے ریسرچ کی یا اپنی انفارمیشن کی، وہ بیسیکلی بہت ساری انرجیز کو ویسٹ ہونے سے بچاتا ہے بائی پریونٹنگ دی ڈپلیکیشن آف ایفرٹس، یعنی کہ جو ان نیسیسری ہم نے کام کرنا ہے اس سے یا دوسرے آپ کے کولیگز نے کام کرنا ہے اس سے بچاتا ہے، کیونکہ ہم ایک دوسرے کی اچیومنٹس کے اوپر یا ایک دوسرے کے ریزلٹس کے اوپر مزید نالج کو کریٹ کر سکتے ہیں، ایک دوسرے کے نالج سے فائدہ لے سکتے ہیں۔ تو ہم نے دیکھا کہ ریسرچ جرنلز میں پبلش کرنے کے بے شمار فوائد ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کے ذہن میں اگر کوئی کویسچن ہو تو آپ اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ سیکشن میں کویسچن پوچھ سکتے ہیں۔